Somali. आदाब गुलिस्तान लद्दाख में आपका खैर मकदम करते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं द्रास में और आज द्रास की बात की जाए तो आज द्रास में तमाम मस्जिदों के इमामों ने मिलकर अपनी रियाया के साथ यहाँ पे वसीम रज़वी के ख़िलाफ़ एक जुलूस निकाला जा रहा है कि वसीम रज़वी के गुस्ताखाना अल्फाज के इस्तेमाल करने पर वसीम रज़वी को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए और वसीम रज़वी को पाए तकमील तक पहुँचाया जाए। तो फिर हमारे साथ उलमा भी जुड़े हुए, हम इन्हीं से भी जानने की कोशिश करेंगे। सर, जो आज रैली यहाँ पे की गई है तो इसका क्या मकसद है? जमीन साहब, मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ, जैसे कि आज पूरे वर्ल्ड में ये फैला हुआ है कि वसीम रज़वी नाम के एक मलऊन ने कुरान शरीफ की गुस्ताखी की, जिसमें कहा कि कुरान शरीफ में 26 आयतें ऐसी हैं जो जिहाद और दहशतगर्दी का बारे में हुक्म देते हैं। तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ये दर्ज किया कि उन आयत करीमा को यहाँ से कुरान से मंसूख किया जाए। इसी के तहत हमारे आज द्रास की छोटे कस्बे में तमाम लोगों ने एक एहतिजाजी जुलूस निकाला है यकजहती के तौर पर, और सरकार से हमारे यही मांग है कि सरकार से हम यही अपील कर रहे हैं कि उस गुस्ताख को जल्द से जल्द सज़ा दिया जाए और कड़ी से कड़ी सज़ा देकर हमारे मज़हब के खिलाफ जब इसी ने अंगुली उठाई तो उसको कड़ी से कड़ी सज़ा देकर उसको मंजिल तक पहुँचाया जाए। कुरान पाक की मनसूखी की बात हो रही थी, तमाम आयतों को मनसूख करने की जिस हिसाब से वसीम रज़वी ने कहा है उसको लेकर यह एहतजाज किया गया है। फिलहाल हमारे साथ अहले तशय्युअ के इमाम भी जुड़े हुए हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। सर, आज जो रैली यहाँ पे की गई है इसका क्या मकसद है और आप जो है पूरी अवाम उन्नास के लिए क्या पैगाम दे रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज रैली का मकसद ही ये रैली जो है तहफ़्फ़ुज़ कुरान, अज़मत कुरान के लिए रैली रखी गई है। हमारा यही एक ही मुतालिबा है, चूँकि आज एक हफ़्ता हो गया वसीम मलऊन ने इस तरीके से कुरान की बेहुरमती की, कुरान की शान में गुस्ताखी की है, उन्हें कड़ी से कड़ी सज़ा मिलना चाहिए। आज तमाम मुसलमान पूरे हिंदुस्तान में रोड पर आए हुए हैं, लेकिन हुकूमत वक्त सोई हुई है और बेदार नहीं हो रही है। लिहाजा हम ये हुकूमत से मुतालिबा यही हमारा ही है कि जल्द अज जल्द इस वसीम को फांसी पर लटका दी जाए और कड़ी से कड़ी सज़ा उन्हें सुनाई जाए। मुसलमान कुरान के खिलाफ एक लफ्ज़ बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। कुरान हमारी मुक़द्दस किताब है, कुरान बाज़मत किताब है, कुरान हमारी सबसे बड़ी किताब है। कुरान के लिए हम तमाम मुसलमान जान कुर्बान करने के लिए तैयार है। लिहाजा हमारा मुतालिबा यही है कि वसीम रज़वी मलऊन को जल्द से जल्द सज़ा दी जाए और फांसी दी जाए। कुरान मुसलमानों की पाक किताब है और जो कुरान की बेहुरमती करेगा उसकी सज़ा सिर्फ सज़ाए मौत होगी, तमाम उलमा का ये कहना है। और फिलहाल हमारे साथ हनफिया मस्जिद के इमाम भी जुड़े हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। जिस हिसाब से कुरान को लेकर तौहीन की गई है वसीम रज़वी की ओर से और आप लोगों की तरफ से ये रैली किया गया है, तो आपके क्या मैसेज होंगे और क्या कुछ गुजारिश होगी एडमिनिस्ट्रेशन से? हमारा एडमिनिस्ट्रेशन से ये गुजारिश है कि जिसने ये तौहीन आमेज़ काम किया है, इसलिए हम साहिब सरवत से गुजारिश करते हैं इसको पकड़ कर जेल के सलाखों में डाला जाए और सख्त से सख्त कड़ी और कड़ी सज़ा दिया जाए। यही हमारी अपील है गवर्नमेंट से। तो इस वक्त आप देख सकते हैं ये विजुअल्स जो हम आपको द्रास से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और लगातार कितने हज़ारों की संख्या में लोग जुड़े हुए हैं और सभी मुस्लिम कम्युनिटी के जितने भी यहाँ पे लोग रहते हैं, जिस भी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, सभी मिलकर नाराबाजी कर रहे हैं और लगातार वसीम रज़वी के गुस्ताखाना अल्फाज को लेकर यहाँ पे ये दावा किया जा रहा है कि वसीम रज़वी ने कलाम पाक की गुस्ताखी की है जो कतअन एक मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता है। और
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين نحمده ونستعينه على رسولنا الكريم أما بعد قال رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم ربتا للقرآن والقرآن يلعنه. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو قرآن پاک کی تلاوت تو کرتے ہیں لیکن قرآن ان پر لعنت کرتا ہے. عزیزان ایمانی، آج اتنے بڑے مجمع میں آپ اتنے سارے لوگ آج جمع ہو گئے ہیں، ہم سب بخوبی واقف ہیں تحفظ عظمت قرآن کی ریلی ہے. یقیناً ہم تمام مسلمان بالخصوص دراس کے باشعور عوام تمام فرق و مذاہب ایک ساتھ جمع ہو کر ہم یہ ریلی نکالے ہیں. تو ہمارا مقصد یہی ہے جس طریقے سے جس ملعون وسیم نے دلی میں رہ کر یوپی میں رہ کر قرآن کے خلاف زبان درازی کی ہے، ہم مسلمان وہ مسلمان ہیں جو خدا کے خلاف ایک حرف نہیں سن سکتے. ہم مسلمان وہ مسلمان ہیں جو پیغمبر اسلام کے خلاف کبھی ایک حرف نہیں سن سکتے. ہم مسلمان وہ مسلمان ہیں جو قرآن کے خلاف کوئی شخص کوئی انسان لب کشائی کرے ہم برداشت نہیں کر سکتے. ہم سب مل کر شیم کرتے ہیں وسیم ملعون ایمانی. قرآن کلام خدا ہے، یہ ایک پاک و پاکیزہ کتاب ہے. خدا نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی کسی کو گنجائش نہیں ہے. ہم اور آپ جیسے انسان کو اس میں شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں بنتی ہے. پڑھے لکھے لوگ اس میں شک و شبہ پیدا نہیں کر سکتے ہیں. آج وہ لوگ آئے ہیں جن کو ابھی صحیح سے استنجا کرنا نہیں آتا، جن کو صحیح سے طہارت کرنا نہیں آتی ہے، وہ قرآن کے خلاف زبان درازی کر رہے ہیں اور وہ قرآن کے مفاہیم کو سمجھنے کی کوشش. جس ملعون نے قرآن کے خلاف کہا ہے کہ قرآن دہشت گردی کا درس دیتا ہے. ہم تمام مسلمانوں کا عقیدہ ہے ہمارا اسلام ہی وہ اسلام ہے، ہمارا قرآن ہی وہ کتاب ہماری کتاب ہے جو ہمیں صرف دفاع کا حکم دیتی ہے، جنگ کا حکم نہیں دیتی. لہذا آپ سمجھ لیجئے آج جس ملعون نے اشکال وارد کیا ہے 26 آیتوں کے اوپر کورٹ میں کیس دائر کیا ہے، کسی طریقے سے ان قرآن مجید کی ان 26 آیتوں کو نکالا جائے. میں اس وسیم ملعون سے کہوں گا تم قرآن کے مفاہیم کو کیا سمجھو گے، تم قرآن کے مطالب کو کیا سمجھو گے، تم قرآن کے مفہوم کو کیا سمجھو گے، تم قرآن کے ترجمے کو کیا سمجھو گے. یاد رکھنا قرآن میں جو جہاد کا ذکر ہوا ہے صرف تم اس سے مراد یہ نہ لو کہ کسی کو قتل کرنا جنگ کرنے کے مقصد میں ہے. آپ جب تفاسیر معصومین کو پڑھیں گے، بڑے بڑے علماء کی تفاسیر کو پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا جہاد کے معنی جنگ میں نہیں ہے. جہاد کے معنی اپنی سیفٹی کرنا ہے، جہاد کا مطلب دفاع کرنا ہے، جہاد کا مطلب اپنے لیے پڑھائی میں کوشش کرنا، یہ بھی ایک جہاد ہے. اپنے بال بچوں کے لیے کمانے کے لیے باہر جانا، دن اس دھوپ میں کھڑے رہنا بھی ایک جہاد ہے. جس طریقے سے ہم جہاد کے معنی کو لیتے ہیں وہ اس معنی میں نہیں ہے، بلکہ جہاد تو علم حاصل کرنا بھی ہے، جہاد تو لوگوں کے لیے قربانی دینا بھی ہے، جہاد تو امر بالمعروف کرنا بھی ایک جہاد ہے، نہی از منکر کرنا بھی جہاد ہے، حق گوئی سے کام لینا بھی ایک جہاد ہے، باطل کے سامنے سر اٹھانا بھی ایک جہاد ہے. تم کہاں سے آج آ گئے جو کہہ رہے ہو کہ قرآن تمہیں دہشت گردی کا حکم دے رہا ہے. ہم شدید الفاظ میں بالخصوص ہماری کمیونٹی کی طرف سے اور دراس کی باشعور تمام فرق و مذاہب کی طرف سے اس ملعون کی شدید مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے مودی سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں. آج مسلمان ایک ہفتے سے باہر روڈ پر آیا ہوا ہے، ان کی کوئی فریاد سننے والا نہیں ہے. لہٰذا ہم مسلمانوں کا ایک ہی نعرہ ہے کہ وسیم ملعون کو پھانسی دی جائے. اور ہمارا مطالبہ ہے، دراز کی باشعور عوام کا مطالبہ ہے کہ وسیم ملعون کو لال قلعے کے سامنے لا کر تمام مسلمانوں کے سامنے کھڑا کر کے انہیں پھانسی دی جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، وطن کے پاسدار، نعرہ حیدری، وسیم رضوی کا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا حبیب قلوبنا طبیب نفوسنا افضل الاولین واشرف الآخرین. اما بعد فقد قال تبارک وتعالى في كتاب الكريم والفرقان المجید لا يمسه الا المطهرون. علاقہ دراز کے پرخلوص عوام،
آج ہم ہندوستان کو یہ پیغام دینے کے لیے یہاں جمع ہو گیا ہے کہ ہندوستان کی حکومت سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو بھی ہمارے اسلام میں قرآن کے اوپر انگلی اٹھایا جائے یا رسول کے اوپر انگلی اٹھایا جائے اس سے کبھی اسلام برداشت نہیں کر سکتا. ہر فرد مسلمان اگر ہے تو اس کا یہی ڈیمانڈ ہوتا ہے کہ اس گندے شخص کو جس کو کتے کہنے کے قابل بھی نہیں ہے اس کو پھانسی دیا جائے علیہ وسلم پر. اور اس قرآن کی میں خود تو ذمہ داری ہوں روزہ قیامت تک اس کا ایک نقطہ بھی آگے پیچھے نہیں کر سکتا ہے. اگر دشمنان اسلام یہ چاہتے ہیں کہ وہ بیچ میں آ کر آدمیوں کو لے کر تفرقہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے وہ تو ہمیشہ ناکام رہیں گے. ہمارے حکومت سے یہی اپیل ہے کہ اس انسان گندے انسان کو جو سور کہنے کے بھی قابل نہیں ہے جو کتا کہنے کے بھی قابل نہیں ہے اس انسان کو پھانسی دیا جائے. ہم یہاں علاقے دراز سے آج اسی لیے جمع ہوا گیا ہے. باقی رہی بات اس قرآن کی یہاں قرآن میں ارشاد فرماتا ہے لا یمسہ الا المطہرون. اس کی ایک زبر کی بات نہیں زیر کی بات نہیں نون کی بات نہیں یہ وہ عظیم کتاب ہے اس کو مسلمان بنا طہارت کے چھو نہیں سکتا. یہ وہ کتاب ہے آپ کبھی نہ سوچے گا کہ اس کتاب میں یعنی ایک نقطے کو ہٹائیں گے یہ کبھی ہو نہیں سکتا. تو ہماری گزارش ہے کہ اس گندے شخص الحمدللہ رب العالمین. صلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید انا نحن نزلنا الذکر وانہ لحافظون. برادران ملت اسلامیہ جیسے کہ آپ سب کو بخوبی معلوم ہے کہ آج ہم سب اس علاقے دراز میں کثیر تعداد میں ایک مقصد کے تحت یہاں پر جمع ہوئے. یہ ہم سب کو بخوبی معلوم ہے کہ ہماری ایک ایسی کتاب جس کو ہم تمام کتابوں سے اعلیٰ کتاب مانتے ہیں جس کو ہم تمام کتابوں میں معزز کتاب مانتے ہیں ایک ملعون مردود شخص نے اس کتاب کے بارے میں توہین کی اس کتاب کے بارے میں گستاخانہ کلمات استعمال کیا اس کے مذمت کے لیے ہم یہاں کھڑے ہوئے ہیں. تو سب سے پہلے ہم شدید الفاظ کے ساتھ اس مردود لعین کی مذمت کرتے ہیں. پھر اس کے بعد کہ جو قرآن جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے اسی قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ یعنی وہ کتاب جس میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں. اس کتاب کے بارے میں ایسے کلمات کہنا اس مردود کے لیے کیسے جرأت ہوئی. ہم یہاں سے بیٹھ کر اس تمام مجمع کے ساتھ یہ اعلان کر رہے ہیں حکومت سے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ اس سے ایسی سزا دی جائے کہ اس کی سزا آئندہ آنے والے لوگوں کے لیے ایک مشعل راہ بن جائے ایک ایسی سزا بن جائے کہ لوگ اس سے سبق حاصل کرے. برادران ملت اسلامیہ آؤ ایک بات یہ بتاؤں کہ آپ لوگوں کو ساتھ ہی ساتھ اس بدبخت نے یہ بھی کہا اس میں ہمارے 4 خلفائے راشدین کو ترگیٹ کیا چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھے کسی ملت سے تعلق رکھے اس سے ہمیں کوئی مطلب نہیں ہے. تمام مذہب و ملت جو ہے اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ اسلام سے خارج ہے یہ مسلمان ہی نہیں ہے. تو برادران ملت اسلامیہ سنو سب سے پہلی اس کی گستاخی اس نے سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بارے میں کہا کہ انہوں نے جب قرآن کی ترتیب دی جب قرآن کو انہوں نے دنیا میں روشن کیا تو انہوں نے اپنے آپ اپنی طرف سے قرآن میں 26 ایسی آیاتیں گاڑ دی ہے جس کا حکم جو ہے جو آیات جو ہے ہمیں جہاد کا حکم دیتے ہیں جو آیات ہمیں دہشت گردی کا حکم دیتے ہیں جو آیات ہمیں جو ہے دنیا میں فتنہ و فساد پھیلانے کا حکم دیتے ہیں. میں کہتا ہوں ارے یار میرے بزرگوں اور دوستوں اس مردود کی اس بات
बात को आप गौर से देखो। उसने ये कहा कि कुरान हमें फितने का हुक्म देता है। अरे गुस्ताख, अरे लहीन, कुरान के अगर मफहूम को तुम समझ जाते, कुरान के तर्जुमे को अगर तूने पढ़ा होता, अगर तुम नाम का मुसलमान न होते, सच्चे दिल से तेरे अंदर ईमान होता, सच्चे दिल से अगर तू कुरान के रूल्स को फॉलो करता, अगर सच्चे दिल से तू पैगंबर इस्लाम को मानने वाला होता, सच्चे दिल से अगर तू सहाबाए किराम को मानने वाला होता, सच्चे दिल से अगर तू अशरे मुबशरा को मानने वाला होता, सच्चे दिल से अगर तू चार और पंजतान को मानने वाला होता, तो तुम्हारे दिल के अंदर ये चीजें नहीं आती, तो ऐसे गुस्ताखाना कलिमात इस्तेमाल नहीं करता। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, मैं हुकूमत से अपील करता हूँ, इस तरह गुस्ताखाना कलिमात इस्तेमाल करने वाले शख्स को जो है ऐसी सजा दी जाए, ऐसी सजा दी जाए कि मेरा कहना यह है कि उसके सजाए मौत तक उसको पहुँचा दिया जाए। बिरादरान मिल्लत इस्लामी, एक बात सुनो, उसने कहा कि सहाबाए किराम जो हमारे खुलफाए राशिदीन हैं, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह, इनके बारे में ये मरदूद जानेगा क्या? इनके बारे में मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस में अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं कि मेरे बाद मेरे सहाबाए किराम यानी मेरे खुलफा की इत्तबा करो। अगर सीधा रास्ता चाहते हो तो मेरे खुलफा की सुन्नत को अपनाओ, तुम्हें सीधा रास्ता मिल जाएगा। उन खुलफा के बारे में उसने ऐसा गुस्ताखाना अल्फाज किया। तो बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, ऐसे मरदूद को हम यहाँ से क्या कहेंगे, शेम के नारे लगाकर उससे मरदूद करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ उलमाए कराम, राज के बुजुर्गान दीन, जवानों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुक़द्दस कलाम पाक के अंदर इरशाद फरमाता है, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन, यानी तुम सब यकजा होकर, एक होकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो। अब ये अल्लाह के रस्सी जो है क्या है, ये अल्लाह के मुक़द्दस कलाम पाक है। वला तफर्रक़ू, और फरमाया कि तुम आपस में तफरक़ा के अंदर मत बटो। अगर हम आपस में तफरक़ा के अंदर बढ़ जाएंगे तो इस्लाम कमज़ोर होगा। हाँ, जब इस्लाम कमज़ोर होगा तो इसके ऊपर हर एक हमला करेंगे। जैसे वसीम रज़वी, इसने एक ऐसा सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ऐसा पिटीशन दर्ज किया जिसमें कहा है कि उसने कि कलाम पाक यानी कुरान पाक में से 26 आयतों को हिज़्फ़ किया जाए, यानी निकाला जाए। हाँ, नाज़िबिल्लाहिल ज़ालिक, लानत हो उस शख्स पर, हाँ, उस शख्स पर लानत हो। वो शख्स क्या जाने जिस कुरान पाक के अंदर काफ के ऊपर 2 नुक्ते हैं, उसको क्या जाने कि उसके अंदर जो काफ के ऊपर जो नुक्ता डाला है वो किस लिए है, क्यों है। जिसके अंदर गलाजत है, गलाजत, जिसके अंदर ईमान का जायका ख़त्म हो चुका, तो वो शख्स जो है ना ऐसे हरकतें करते हैं। हाँ? फिर वो इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश करता है, फिर वो मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश करता है, फिर वो इस्लाम के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ाम डालने की कोशिश करते हैं। हाँ? क्योंकि रब कायनात अल्लाह जल्ल शानु, जैसे उलमाए करम ने इनके पर बहुत सारों ने मौजू दे दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि ये कलाम पाक कुरान अज़ीम जो है मैंने ही नाजिल किया है और इसकी हिफाजत मैं ही करूँगा, ये अल्लाह का वादा है। तो बुजुर्गों और दोस्तों, जब उस शैतान ने ये चीज़ किया तो हम तो सिर्फ और इस जो भी इसने काम किया उसको अल्लाह के हवाले करते हैं, क्योंकि हर एक सज़ा और जज़ा की सज़ा देने वाला कौन है? रब है। हाँ, क्योंकि रब कायनात अल्लाह जल्ल शानु फरमाते हैं, हाँ, जब अबरा ने कौम के अंदर की अबरा को रब कायनात अल्लाह जल्ल शानु ने कैसे सदा दिया, कैसे बर्बाद किया। शद्दाद की हम बार बार पढ़ते हैं, उसने अल्लाह तबारक व तआला की एक आरज़ी जन्नत को खड़ा किया, तो रब कायनात अल्लाह जल्ल शानु ने उस जन्नत को भी तबाह व बर्बाद किया।
हाँ, इसी तरह से फिरौन है, हाँ, फिरौन के कौम को गरबाब किया, तो ऐसे ऐसे कलिमात उसने बताए। तो बुजुर्गों और दोस्तों, यहाँ हम सब जमा होने का मकसद यही है कि हम इंतज़ामिया, हाँ, दौरे हुकूमत इंतज़ामिया और हमारे द्रास के एचएम साहब से हमारे मुतबालाना अपील है कि इस लानती को पकड़कर जेल के सलाखों में बंद कर दिया जाए और सख्त से सख्त सजा दिया जाए। ये हमारी अपील है। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन बिरहमतिक या रब। कुरान का दुश्मन, अज़मत कुरान, अज़मत कुरान। जी, वसीम रज़वी जिसने कुरान के ख़िलाफ़ इस तरह से इक़दाम उठाया, सुप्रीम कोर्ट में जिसने दावा दायर किया कुरान की 26 आयतों के बारे में, तो ये आज तक कहाँ था? 1400 साल से कुरान चला आ रहा है, ये आज तक कहाँ था? इस पर लानत है अल्लाह की। इसको जहन्नम में भेज देना चाहिए, इसको फांसी देना चाहिए। सारे मुसलमानों में एक गुस्सा पैदा हुआ है, एक जोश है, एक उमंग है, सारे मुसलमान जो है इसके खिलाफ़ हो गए हैं। तो हुकूमत से यही अपील है, सारी आवाम की, द्रास की सारी पब्लिक आज जमा है। आपने सुना अभी यहाँ जलसा चल रहा था इनके खिलाफ़, वसीम रज़वी के ख़िलाफ़, तो लिहाजा इसको सज़ा होनी चाहिए। मेरा भी यही अक़ीदा है, कुरान के ख़िलाफ़ कोई इस तरह से इक़दाम नहीं उठाना चाहिए। ये मुसलमान कहने के लायक नहीं है, इस पर अल्लाह की लानत है। हम सब लानत भेजते हैं इस पर। शुक्रिया, शुक्रिया, थैंक यू। चाहे अहले सुन्नत की बात करें, अहले तशय्युअ की बात करें, अहले हदीस की बात करें या नूर बख्शिया की बात करें, हनफिया मस्जिद द्रास के इमाम की बात करें, तो सभी ने मिलकर आज एहतजाज किया और एहतजाज का मकसद वसीम रज़वी को लेकर था। जिस हिसाब से वसीम रज़वी ने आज याचिका ज़ाहिर की है, कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर कलाम पाक की 26 आयतों को लेकर उसी की मजम्मत के लिए आज द्रास में एहतजाज देखने को मिला। तो पल पल के अपडेट्स के लिए बने रहिए गुलिस्तान न्यूज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।